अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ डॉक्टर तौसीफ़ और मैं आपके साथ मुख्तलिफ टॉपिक डिस्कस करता आ रहा हूँ और आपको उसके बारे में छोटे छोटे लेक्चर 7 मिनट 8 मिनट के अंदर अंदर जो भी आपको तक पहुँचा सकता हूँ मैं पहुँचा रहा हूँ। तो अभी पिछले दिनों और भी मैंने जो सेट किए काफ़ी सारे माशाल्लाह अच्छे मेरे काफ़ी सारे आपके टॉपिक आप तक मैं उनकी वीडियो बना चुका हूँ और शेयर भी कर चुका हूँ आप सबके साथ। तो आज का जो छोटे छोटे टॉपिक होते हैं मेरे आज का एक टॉपिक है मेरा डेट इज स्टेरिलिटी। स्टेरिलिटी का मतलब होता है बांझपन। अब बांझपन की दो किस्में हैं। बांझपन कहते हैं कि अगर आप मतलब पहले मैं बता दूं बांझपन क्या होता है। बांझपन होता है शादी अगर 1 साल तक आपकी शादी हो गई है, आप मतवातर आप मतलब मतवातर मीन जब भी आप इंटरकोर्स भी करते आ रहे हैं और आपको हमल नहीं ठहर रहा और इतने अरसे में आपको हमल नहीं ठहरा तो उसको हम कहते हैं बांझपन। तो मतलब उसको अगर साल एक पूरा गुजर जाए उसमें ये इसमें दोनों पर ये हो सकती है, ये औरत पे भी और मर्द पे दोनों पर लागू होता है ये होता है। इसलिए मैं कह रहा हूँ कि बांझपन की भी जो है ना दो किस्में, एक है फीमेल की जो स्टेरिलिटी है और लेडीज़ है मर्दाना, और एक है मर्दाना मेल स्टेरिलिटी। मर्दों की लहदा है और लेडीज़ की लहदा, दोनों में प्रॉब्लम आ सकती है। ये एक नहीं है कि हम हमारे यहाँ रवाज ये कि हम अक्सर नॉर्मल ये कहते हैं कि ये औरत में ख़राबी औरत में ख़राबी, ऐसी बात नहीं है। तो मैं अभी इसके बारे में आपको बताता हूँ थोड़ा पता, तो ये आपको क्लियर होना चाहिए। लेकिन मैं उससे पहले एक बात ज़रूर कर दूँ आज इस टॉपिक के ऊपर। जो औलाद है हमल का ठहरना मतलब जो औलाद होनी है ये टोटल अल्लाह ताला की तरफ से है। ये आपको बिल्कुल आपका ईमान क्लियर होना चाहिए। कुरान मजीद में आया है कि हम किसी को औलाद देते हैं, किसी को बेटा किसी को बेटी देते हैं और किसी को कुछ नहीं देते। तो आप ये चीज़ अपने जहन में रखें कि जो चीज़ कुरान मजीद में आ गई है इसमें अल्लाह की रज़ा शामिल होनी ज़रूरी है। अब हम मैं या आप कहीं और भी जाते हैं, बड़े तरीके हैं इलाज कराने के, आप सब कुछ करते हैं। मेरे पास भी जो पेशेंट आ चुकी हैं जिन्होंने इवन टेस्ट ट्यूब भी करा लिए, सारा करा लिया, नहीं कामयाब हुए। दवाइयों से उनको शिफा मिली, वो भी मुझे नहीं पता कैसे मिली, क्यों कैसे मिल गई उनको। मेरा ये हमेशा इसमें ये कहना है कि इसमें सबसे ज़रूरी चीज़ जो है ना वो दुआ है कि अगर अल्लाह ताला को आप करें कि उससे मांगें तो वो आपको देगा। हाँ, पता नहीं शफा किसके हाथ से आपको मिलेगी कि मैंने जिन केस किए हैं उनमें शफा कईयों को मिली कईयों को नहीं मिली, लेकिन अच्छा रिकॉर्ड है इसमें जो भी है। तो अच्छा रिकॉर्ड है मतलब जो मैंने जिन लोगों को दवाइयाँ दी हैं। लेकिन मेरी दवाई देने का मकसद खाली ये नहीं होता था कि ये दवाई लें और आपको इंशाल्लाह ये ठहर जाएगा, लेकिन इंशाल्लाह का लफ्ज़ और साथ में उसके लिए दुआ करनी खसूसी तौर पर ये आप भी करें। मतलब मेरा नहीं काम है, ये दुआ करना लाजमी है। इसमें अल्लाह ताला की रज़ा 101 शामिल है। उसके अलावा आप 50,000 नहीं 50 लाख रुपए खर्च कर लेंगे और औलाद नहीं नसीब में तो नहीं मिलेगी। ये मैं आज आपको बता रहा हूँ। हाँ, उसके बस में सब कुछ है, अल्लाह ताला के सब कुछ उसके कंट्रोल में है। वो चाहे आपको इतनी औलाद दे दे कि आप समझ ही ना आए आपको हम क्या करें, और ना देने पे आए तो आपको कोई ना मिले। तो इसलिए बेहतर ये है कि इस चीज़ को आप जहन में रखते हुए इसके बाद हम इसके इलाज और उसकी बातें मैं आपको सब बताऊंगा। लेकिन सबसे जो पहली बुनियादी बात आपके जहन में होनी चाहिए कि अगर इसमें अल्लाह ताला की रज़ा शामिल है सो आप इसके लिए दुआ ज़रूर किया करें, नमाज़ पढ़ें। जैसे भी है हर मज़हब के लोग अपने हिसाब से दुआ करते हैं, मतलब हिंदू हैं, क्रिश्चियंस हैं, बाकी हैं, वो अपने अपने तरीके से दुआ करें। लेकिन वो अपने भगवान को अपने फादर्स को और हम अल्लाह ताला हम सबको चाहिए कि जो भी हम जिनके लिए हम वो करें हम उनकी वो हमें उनकी हमें उनसे मांगना चाहिए। हमें ये जहन में रखिएगा कि उसकी रज़ा शामिल है तो आपको मिलेगी। तो इसलिए मैं आखिर में दोबारा वापस आते हैं, आई एम सॉरी मैंने ये बात छोटी सी दरमियान में लिया है, लेकिन ये ज़रूरी थी क्योंकि मैंने भी इतने अर्से में बहुत लोगों के इलाज किए हैं। तो मेरे ये इस नतीजे में क्लियर कट है मुझे कि इसमें अल्लाह ताला की रज़ा लाजमी आती है। उसके अलावा आप नहीं कुछ कर सकते। 100 दवाइयाँ मैं आपको इतनी दवाइयाँ बताऊँगा, बड़ी अच्छी अच्छी हैं, सब की टॉप की दवाइयाँ मैं आपको बता दूँगा सारी। आप इस्तेमाल करें, अल्लाह करे वैसे ही आपको शिफा मिल जाए दवाइयों से। तो ये और बाकी अगर सवाल हो तो आप मुझसे बढ़ते हुए पूछ सकते हैं। अच्छा, मैंने आपको बताया था कि अगर ये 1 साल में तक आपको इंटरकोर्स करने के बावजूद भी अगर हमल न ठहरे और आपके प्रेगनेंट ना हो तो उसको हम कहते हैं स्टेरिलिटी, उसको हम कहते हैं बांझपन। जनाना बांझपन मर्दाना बांझपन दो किस्म हो गई हैं। मर्दाना बांझपन का मैं बाद में बताऊंगा, पहले मैं आज का जो टॉपिक है सिर्फ वो जनाना बांझपन के बारे में है। अब उसमें औरतों में इसकी कई वजूहत हो जाती हैं बाज़ औक़ात कि क्यों नहीं हो रहा बच्चा। मतलब ये वजूहत हैं, रज़ा उसकी शामिल है, वजूहत जो उसमें बन सकती हैं उसकी वजह से जो आप कहते हैं कि जी नहीं हो रहा। बाज़ औक़ात यूट्रस या फिलिपिन ट्यूब और ओवरीज का ना होना बाज़ लेडीज़ में होती नहीं है, सिरे से ये बनती नहीं है, बचपन से उनमें भी प्रोड्यूस मतलब है कि ये डेवलप ही नहीं होती उनके अंदर। तो ये एक मेन बड़ी बात होती है। तो फिलिपिन ट्यूब नहीं है तो लाजिम बात है, ओवरीज नहीं है तो प्रॉब्लम तो होगी ना। फिर ये बाज़ औक़ात सर्वेक्स जो है उसका अंदर से बंद हो जाना,
یہ بھی آپ کا حمل نہیں ٹھہر سکتا اس صورت میں اگر وہ اندر سے بند ہے. تو یوٹرس کے اندر فائبرائڈس کی موجودگی جو ہوتی ہے بعض اوقات یہ بھی رکاوٹ بن جاتی ہے بچہ ہونے کے لیے. یہ بھی نہیں آسانی سے بچہ پیدا ہونے دیتی ہے یوٹرس کے اندر جو فائبرائڈس ہیں. اور ایک اور جو لیڈیز کی جو خاص میں بتاتا ہوں آدمی سے اس میں ایک اور خاص جو لیڈیز کی بڑی خاص پرابلم ہے جو بہت زیادہ کامن ہے دیٹ از اے لیکوریا. لیکوریا کی بھی 3-4 قسمیں اس کے بارے میں پورا آپ کو لیکچر ایک دوں گا انشاءاللہ. اس میں بتا دوں گا کون کون سے کتنی ٹائپس ہوتی ہیں. اس میں سے بعض اوقات لیکوریا ایسے بھی ہوتے ہیں تیزابی ہیں کہ وہ جو مرد کے سپرمز ہیں ان کو زندہ نہیں رہنے دیتے. تو وہ بھی ایک ریزن ہے کہ بانجھ پن کا کہ اس کی وجہ سے بھی آپ کا مطلب بچہ نہیں ہو سکتا. یا پھر لیڈیز میں اگر چیزیں موجود ہیں ساری اووریز وغیرہ ہیں سارا کوئی تو اووم سے نہیں بن رہا اور وہ نہیں بن رہا تو وہ اس کی وجہ سے بھی آپ کا حمل نہیں ٹھہر سکتا کیونکہ اس کا ملاپ سپرمز کا اس کا ملاپ ہونا ضروری ہوتا ہے. تو یہ تھی بنیادی وجوہات تھیں. اب اس کے اندر جو ہومیوپیتھی کے اندر جو مدر ٹنکچر یوز ہوتے ہیں سب سے اچھے کامیاب ہیں جس میں استعمال میں آتے ہیں اس میں ہے لیکٹس فیرینوسا. سب سے ٹاپ پر ہے یہ لیکٹس فیرینوسا. یہ بیسیکلی طاقت کے لیے ہوتا ہے یوٹرس کی اور ان چیزوں کے لیے لیڈیز کے لیے بہت زبردست ہے. نمبر 2 پہ آتا ہے اشوکا. یہ تو آپ اس کی تو مطلب اس کہنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. یہ تو اتنا کامیاب مدر ٹنکچر ہے اشوکا. یہ لیڈیز کے لیے تو بہت ہی زبردست مدر ٹنکچر ہے. یہ استعمال کریں آپ کیوں میں 10 قطرے دن میں 3 مرتبہ بھی لے سکتے ہیں اور 7 قطرے بھی آپ لے لیں دن میں شاید 3 مرتبہ. اور تیسرا ہے اس میں ہیلونوائس. یہ مدر ٹنکچر 3 جو سب سے ٹاپ کے ہیں میں نے بتا دیے ہیں. لکھ لیجیے گا اپنے پاس. یہ آپ استعمال کر سکتی ہیں. کوئی سوال آپ کو ذہن میں آتا ہے پوچھنے کا تو آپ مجھ سے واٹس ایپ پہ میسیج دے کے پوچھ سکتی ہیں. اب اس میں آ جاتے ہیں مین میڈیسنز جو ہیں اس میں کون کون سی ہومیوپیتھی کی استعمال ہوتی ہیں 30 پوٹینسی میں. اس میں ایک سب سے اچھی دوائی جو میں نے استعمال کی ہوئی ہے وہ آرم میور نیٹروٹینم ہے. آرم میور نیٹروٹینم ایک ڈفرنٹ دوائی ہے 30 پوٹینسی میں یوز ہوتی ہے. یہ آپ استعمال کر سکتے ہیں. نیٹرم کار بھی استعمال کر سکتے ہیں. یہ کیپیسٹی بڑھاتی ہے یوٹرس کے اندر سپرمز کو روکنے کی. یہ بڑی زبردست دوائی ہے نیٹرم کار. یہ 30 پوٹینسی میں یوز ہوتی ہے. ایوینس یہ اپنا آرم میٹ ہے. یہ جس طرح میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا آرم میور نیٹروٹینم ایک علیحدہ دوائی ہے. آرم میٹ ایک اور دوائی ہے. آپ وہ استعمال کر سکتے ہیں 30 پوٹینسی میں. اور ایگنس کاسٹس بھی یوز کر سکتے ہیں آپ اس میں استعمال کر سکتے ہیں. یہ بھی بڑی زبردست دوائی ہے یہ اسٹیرلٹی کے لیے. اب جو میں نے کمبینیشن بناتا ہوں اس کے بعد آپ بتاتا ہوں تو جو استعمال کریں آپ اس میں آرم میٹ کلکیریا کاپ اور کلکیریا اپنا کالوفائلم. یہ کالوفائلم کلکیریا کاپ اور آرم میٹ یہ تینوں کا کمبینیشن بنا لیں 30 پوٹینسی میں استعمال کریں. یہ بہت فائدہ مند ہے حمل ٹھہرانے کے لیے. اور وائبرنم آپولس تو میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ وہ کافی زیادہ استعمال ہوتا ہے اس چیز کے لیے. تو وائبرنم آپولس آپ 30 پوٹینسی میں بھی ریگولر آپ استعمال کریں اس سے بڑا فرق پڑ جاتا ہے. اب ہم آ جاتے ہیں اس کے اوپر بایو کیمی کی جو آخر میں بتاتا ہوں تو میں آپ کو بایو کیمی کے لیے اس میں آپ سلیشیا ہے نیٹرم میور ہے دونوں 3x پوٹینسی میں آپ استعمال کر سکتے ہیں. یہ ریڈی میڈ آپ کو بڑی بڑی ٹیبلٹس مل جاتی ہیں. لیکن یہ بھی آپ اس لیے کسی سے مشورہ کر لیں تو بہتر ہے استعمال کرنے سے پہلے. لیکن یہ بہت کامیاب دوائیاں ہیں جو کہ آپ کو حمل ٹھہرانے میں بڑی مددگار ثابت ہو سکتی ہیں. اس کے بعد جو اس کی بات آخر میں آپ کو میں لیکچر کے بتاتا ہوتا ہوں ڈائٹ کون سی کھانی چاہیے زیادہ. اس میں ڈائٹ اس میں زیادہ تر بہتر ہوتی ہے کہ یہ فش آئل جس طرح ہو گیا وہ ہو گیا مچھلی ہو گئی یہ ضرور کھائیں. سبز رنگ کی سبزیاں کھائیں. جو ویجیٹیبلس ہیں یہ لازمی کھائیں. فروٹ کے اوپر میکسیمم توجہ دے کے رکھیں. فروٹ زیادہ کھائیں. اور کینو اگین کینو از ویری گڈ فار یو. آپ لیمو کا استعمال بھی کر سکتی ہیں. یہ ساری چیزیں ہیں جو کہ آپ کے بانجھ پن کے لیے مدد کریں گے. آپ کے بانجھ پن کو دور کرنے کے لیے مدد کریں گے. اور باقی اللہ تعالیٰ برکت ڈال دے گا اور آسانی سے آپ پریگننٹ ہو سکتی ہیں. نیکسٹ جو اس کے بعد میں دوسرے جب ٹاپک لوں گا تو کیونکہ ٹائم زیادہ ہو جاتا ہے تو میں دوسری ویڈیو اس میں بتاؤں گا وہ میں آپ کو مردانہ بانجھ پن کے بارے میں بتاؤں گا. تو مجھے اگلے تک کے ویڈیو کے لیے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.